السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. معزز سامعین و ناظرین، آج آپ کی خدمت میں کتاب اسلامی عقیدہ، کتاب و سنت کی روشنی میں اس کتاب کا ساتواں چیپٹر جو میں پیش کرنے جا رہا ہوں وہ ہو قبولیت عمل کے شروط سے متعلق ہے. اس چیپٹر میں تقریباً 6 سوالات ہیں، لیکن آج میں صرف ایک سوال اور اس کا جواب پیش کرنے کی کوشش کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نفع بخش علم رحمت فرمائے، اور ہم جو کچھ سنیں، جو کچھ کہیں، اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی توفیق بخشے. معزز سامعین و ناظرین، مصنف حفظہ اللہ شیخ محمد بن جمیل زینو فرماتے ہیں کہ قبولیت عمل کے شروط کیا ہیں، یعنی سوال کرتے ہیں، پھر اس سوال کا جواب دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ قبولیت عمل کے 4 شروط ہیں. نمبر 1، اللہ پر ایمان رکھنا، اس کی وحدانیت کا قائل ہونا، یہ پہلی شرط ہے. یعنی عملوں کے قبولیت کی 4 شرطیں ہیں. پہلی شرط ہے اللہ پر ایمان رکھنا، اس کی وحدانیت کا قائل ہونا. دلیل، یہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. البتہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے عمل صالح کیا، ان کی میزبانی کے لیے فردوس کے باغات ہوں گے. سورہ کہف. اسی طرح مسلم شریف کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا تھا کہ قل آمنت باللہ ثم استقم، کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا، پھر اس پر ثابت قدم رہو. تو یہ قرآن کی آیت اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا یہ ٹکڑا ہمیں صاف طور سے بتاتا ہے یا بتاتے ہیں کہ عملوں کی قبولیت کی پہلی شرط اللہ پر ایمان رکھنا، اس کی وحدانیت کا قائل ہونا ہے. عملوں کی قبولیت کی دوسری شرط ہے اخلاص، یعنی بغیر ریاکاری اور مکاری صرف اللہ کے لیے عمل کرنا. دلیل، اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے، فاعبد اللہ مخلصا له الدین، لہذا تم اللہ ہی کی بندگی کرو دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے،
सूरह ज़ुमर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह मुखलिसन दखल अल जन्ना, रवाहुल बज्जार बिसनदिन सही, कि जो भी सिद्क दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह का कायल हो गया जन्नत में दाखिल होगा। ये मुसनद बज्जार की रिवायत है सही सनद के साथ। तीसरी शर्त है रसूल की लाई हुई शरीयत के मुआफ़िकत, रसूल की लाई हुई शरीयत की मुआफ़िकत, ये अमलों की कबूलियत की तीसरी शर्त है। दलील अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फरमान, वमा आताकुम रसूलु फखुदूहु वमा नहाकुम अनु फंतहु, कि जो कुछ रसूल तुम्हें दें वह ले लो और जिस चीज से रोकें उससे रुक जाओ, सूरह हश्र आयत नंबर 7। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन आमिला आमलन लैस अलैहि अमरुना फहुव रद्द, रवाहु मुस्लिम, कि जिस किसी ने ऐसा काम किया जिसका हमने हुक्म नहीं दिया वह मर्दूद गैर मकबूल है। तो मालूम यह हुआ कि अमलों की कबूलियत की जो तीसरी शर्त है वह है रसूल की लाई हुई शरीयत की मुआफ़क़त। अमलों की कबूलियत की चौथी जो शर्त है वह है साहिब अमल गैरुल्लाह की इबादत करके अपने ईमान को कुफ्र और शिर्क से तबाह न करे। साहिब अमल गैरुल्लाह की इबादत करके अपने ईमान को कुफ्र और शिर्क से तबाह न करे। मसलन अंबिया अवलिया और मुर्दों को पुकारना और उनसे मदद तलब करना। दलील तिर्मिजी शरीफ की यह हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआ हुल इबादा, कि पुकारना ही इबादत है, यानी दुआ ही इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान, वला तदउ मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउक वला यदुरुक फइन फअलता फइन्नक इज़न मिन अज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह को छोड़कर किसी ऐसी हस्ती को ना पुकार जो तुझे ना फायदा पहुंचा सकती है ना नुकसान, अगर तू ऐसा करेगा तो जालिमों में से होगा, सूरह यूनुस। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह ज़ुमर आयत नंबर 65 में फरमाया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करते हुए, लाइन अशरकता लयहबतन अमलुक वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, अगर तुम ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुमने भी शिर्क किया तो तुम्हारा अमल जाया हो जाएगा और तुम खसारे में रहोगे। लाइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुका वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, अगर आपने भी शिर्क किया तो आपका अमल जाया और बर्बाद हो जाएगा और तुम खसारा पाने वालों में से हो जाओगे, सूरह ज़ुमर आयत नंबर 65। मालूम यह हुआ कि अमलों की कबूलियत की ये चार शर्तें हैं। इन चारों शर्तों का पाया जाना बयक वक्त ज़रूरी है। अगर इनमें से कोई एक भी शर्त मफकूद रही तो फिर वो अमल अल्लाह ताला के यहाँ कबूल नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नफा बख्श, इल्म रहमत फरमाए और हम जो भी इल्म हासिल करें उसके मुताबिक हमें अमल करने की तौफीक बख्शे।
हर तरह के शिर्क बिदात व खुराफात से बचाए, दुनिया और आखिरत में कामयाब करे। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना वकीना अजाब अन्नार सल्लल्लाहु अला खैर खल्क़िही व आलिही व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।